अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीवन। एक नया दिन, एक नई उम्मीद, नए जोश, नए इरादों के साथ किरण आपके सामने। वो मुंह पर ऐसा गुड मॉर्निंग चढ़ा हुआ है ना, 14 साल तक हम यही कहते रहे हैं, तो अब गुड इवनिंग कहना ज़रा सोचना पड़ता है, दिमाग पे जोर देना पड़ता है और फिर जुमला अदा करना पड़ता है। खैर एनीवेज़, आज का शो आई एम श्योर आप लोग मिस नहीं करना चाहेंगे और बड़े शौक़ से देखेंगे, क्योंकि आज हमने अपने शो पर एक एस्ट्रोलॉजर को दावत दी है जो आपके सितारों के बारे में आपको बताएंगे। मैं जानती हूँ कि आप सभी को अपने सितारे के बारे में जानने का बड़ा शौक़ है, बहुत मज़ा आता है पढ़ने का। अगला हफ्ता हमारा कैसा गुजरेगा, किन किन चीज़ों से हमने एहतियात करनी है और वग़ैरह वग़ैरह। आप लोग इस बात पर बिलीव करें या ना करें, लेकिन जब भी हम किसी मैगज़ीन में या अखबार में या टीवी चैनल पर या एफएम रेडियो पर हॉरोस्कोप के हवाले से कोई बातचीत चल रही होती है तो 2 मिनट रुक कर ज़रूर इंतज़ार करते हैं और अपने सितारे के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। ऐसा है ना, ये शौक़ हर एक को होता है। तो अभी थोड़ा सा इंतज़ार कीजिएगा। पहले हम अपनी शो का आगाज़ जो है वो कुकिंग से करेंगे। आज हमारे साथ एक ऐसी शेफ़, एक ऐसी कुकिंग एक्सपर्ट हैं जो कोई 8-9 सालों से कुकिंग कर रही हैं और अपना ऑनलाइन बिज़नेस चला रही हैं लंच ब्रंच के नाम से। ना सिर्फ ये, बल्कि मुझे पता चला कि वो बहुत बड़े बड़े ऑर्डर्स भी लेती हैं, शादी इवेंट्स हों या मंगनी के हों या कोई भी ऐसा इवेंट हो, आप उनको ऑर्डर कर सकते हैं। और कोई बड़ी टीम भी नहीं है उनकी, वो और उनके हस्बैंड मिलकर चला रहे हैं। ये कैसे सब कुछ मैनेज करती है, आइए ज़रा इनको वेलकम करते हैं। लाइवली वीकेंड्स में हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मेहर अंसारी। अस्सलाम वालेकुम मेहर, आइए जी तशरीफ रखिए। वालेकुम अस्सलाम। मेहर 8 साल की थी तब से कुकिंग कर रही हैं, है मेहर? किसको देखकर कुकिंग का शौक हो गया था आपको? वही आप लोगों के शोज देख देख के हाँ। जो है ना, मुझे बड़ा जुनून चढ़ा। मैंने हालांकि टीचिंग भी की है तकरीबन 13 साल। अच्छा। और फिर मैं एज अ कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर भी काम करती हूँ, लेकिन कुकिंग की एक अलग ही बात है। मैंने सब छोड़ के कुकिंग को चूज किया, फोकस किया आपने। बिल्कुल। और अब अल्लाह का शुक्र है कि दुआएं हैं मेरे पेरेंट्स की कि मैं अब कर लेती हूँ इवेंट वगैरह, हर चीज़ घर से भी अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा काम सारा घर से ही टोटल। अच्छा, ये जो लंच ब्रंच है ये आप ऑनलाइन बिजनेस है ये आपका? जी, मेरा ऑनलाइन। तो ये इसमें सिर्फ लंच ब्रंच के टाइमिंग्स पर ही आपको ऑर्डर किया जा सकता है या नहीं? एक्चुअली जो मैं ऑर्डर लेती हूँ ना, वो मैं कम से कम 2 दिन पहले या 1 दिन पहले लेती हूँ, क्योंकि हमारा जो सेटअप है ना वो ½ kg से फिर आगे जितना आप बढ़ा के कर सकते हैं। लेकिन फ्रेश के लिए मैं यही प्रेफर करती हूँ अपने कस्टमर को कि आप 1 दिन पहले मुझे बताएं। सही है। तो मेहर, इसका कोई पेज है आपका स्पेशल क्या है? जी हाँ, मेरा पेज है लंच ब्रंच के नाम से। अच्छा। और मेरी आईडी भी है, इंस्टा पर भी यही है। अच्छा। शेफ मेहर अंसारी के नाम से मेरा पेज है। मेरे घर में लंच हो परसों, तो मैं आपको आज ऑर्डर कर दूं कि जी, आप आज जैसे ऑर्डर करेंगी फिर आपको आपके ऑन द टाइम आपको जो है आपके डोर स्टेप पे मिल जाएगा। तो डिलीवर भी हम खुद करवाते हैं, पिकअप की कोई मतलब सर्विस नहीं है हमारे पास। और कौन सी चीज़ आपकी सबसे अच्छी चलती है लंच ब्रंच में? लंच ब्रंच में एक तो हलीम, देसी आइटम में हलीम है, और हमारा बीफ पुलाव, जो मैं तकरीबन 6 से 7 तरह के बनाती हूँ। बीफ पुलाव? बीफ पुलाव है, ये तो आपको ऑर्डर देना चाहिए मुझे। तो अभी रिसेंटली मैंने तकरीबन 30-40 देगें जो है बनाई मैंने। सुना ये देगें वेगे सब घर पर हैं आपके पास? सामान है सब। और मुझे ये बताएं, आपने कहा कि कोई ज़्यादा हेल्पर ही नहीं है आपके, आप और आपके हस्बैंड मिलके करते हैं, ये कैसे मैनेज करती हैं आप? बस ये तो अल्लाह ताला का करम है कि इतना स्टेमिना मुझे दिया है। मतलब कटिंग, तो बस सारी चीजें मैं और मेरे हस्बैंड मतलब हमने डिवाइड किया हुआ है काम को एक दूसरे से। हाँ, ग्रोसरी शॉपिंग हम मिलके कर लेते हैं और फिर उसके बाद जो है वो कटिंग करते हैं, मैं सारी तैयारी करती हूँ। तो सबसे बड़ा ऑर्डर आपने कितने बंदों का लिया था, कितने पर्सन? मैंने लिया है तकरीबन मैंने स्टार्ट किया था 50 से। अच्छा। और अब लोग 100, 200, 400, और अभी हमने जो रोड इफ्तार के ऑर्डर्स किए हैं वो भी तकरीबन हज़ारों में जाते हैं। तो ये सब आप दोनों ने किया? हम दोनों ने ऐसे किया। कैसे हो सकता है? कोई गैबी ताकत होगी आपके पास अल्लाह ताला बस की ये अल्लाह का करम है। और आप यकीन माने कि मैं भी इनको करने के बाद ना ईद वाले दिन बीमार पड़ गई। ओहो। अब मेरे जो हस्बैंड वो तो परेशान होते हैं, पूरे महीने काम करके तुम ईद नहीं मना रही हो। मैंने क्या करूँ, मैं बीमार पड़ गई हूँ तो उसका तो मैं कुछ नहीं कर सकती, क्योंकि असल में ना टीम आजकल आपको पता है कि बड़ा मसला होता है आजकल, जो हालात चल रहे हैं ना उसमें हेल्प तो जरूरत पड़ती है ना। हाँ, हेल्प भी पड़ती है। कभी ऐसा होता है कि कुछ ऐसी चीजें होती है जो मैं और मेरी जो होम शेफ फ्रेंड है, अच्छा, वो उनसे भी करवा लेती हूँ। वो देख पे जब खाना बनाती हूँ वो धोता कौन है उसको?
देख धोना तो अजाब हो जाएगा ना। नहीं, हस्बैंड से धुलवाती हूँ। हाँ, हस्बैंड करते हैं, जो बात है मैं नहीं करती ये, मतलब ज्यादा बड़े बर्तन धोने का काम तो मेरे हस्बैंड कर लेते हैं। तो अल्लाह का शुक्र है, हर चीज में उन्होंने मुझे हमेशा सपोर्ट किया। अच्छा। टीचिंग फील्ड में भी, ब्यूटिशियन फील्ड में भी, और मतलब मैं अभी ये कुकिंग का काम कर रही हूँ, तो माशाल्लाह माशाल्लाह बड़े अच्छे हस्बैंड हैं। अल्लाह का शुक्र है, हमेशा वो मेरे साथ रहे, मैं उनको इसलिए पीछे नहीं रखती कि देखें मेरी अचीवमेंट तो उन्हीं की देन है। सही है, बिल्कुल उनका सपोर्ट है, उनका सपोर्ट है, मेरे घर वालों का सपोर्ट है, मेरे सास ससुर, मतलब मेरी नंदें, ये माशाल्लाह मेरी पूरी फैमिली सही है, मैं का भी है, ससुराल भी है, तो सब माशाल्लाह बहुत सपोर्ट करते हैं, बहुत खुश होते हैं मेरी इन चीज़ों पर। कि नहीं यार, ये जो है ना, बंदी उठ के खड़ी हो जाती है, फौरन एक काम बोल दो। आज कोई ऑर्डर है? आज नहीं, आज मैं ऑफ करती हूँ। आज ऑफ है, आज कोई ऑर्डर नहीं। कल है मेरे पास लेबर डे के देगों के ऑर्डर है। अच्छा, हाँ, लेबर डे के 10। और पैक वैक भी कर फिर आप सारा पहुंचा देती हैं? हाँ, पैक करके हम सब। और शादी वादी या कोई मंगनी वैसा इवेंट हो, 50, 100, 200 लोगों तक का आप कर लेती हैं आराम से? अल्लाह का शुक्र। जबरदस्त भाई, बड़ा उसके लिए जगह भी चाहिए होती होगी ना? मेरे ना रूम से ज्यादा बड़ा मेरा किचन है। हाँ बिल्कुल होगा, मैं वही मैं खाली इमेजिन कर रही हूँ ना कि मतलब इतने सारी देखें, इतना खाना बनाना। नहीं, ये बस आप ये समझे ना कि कभी इंसान के ऊपर एक वक्त ऐसा आता है जब ये सारी चीज करनी पड़ती है। सही है, बिल्कुल। तो एक आया था वक्त मेरे ऊपर ऐसा, तो मुझे मतलब पहले मेरी शौकिया कर रही थी। अच्छा। शौकिया कर रही थी, फिर उसके बाद बस मेरे हस्बैंड बीमार, वो एक टफ टाइम आया, तो लाजमी आते, छोटी बच्ची भी मेरे, जिनको मैं मतलब शौकिया बना के देती हूँ, बोलते नहीं यार तुम्हें शुरू करना चाहिए, बहुत अच्छा करके देखो एक बार। और एक हैं मेरी मोहसिन, और शायद आप लोग जानते भी हो, काफ़ी बड़ा उनका जो है वो स्टूडेंट सर्कल चला रही हैं बेकिंग में। राहिला आलम। अच्छा, राहिला नाम तो उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया। और मैं उनकी बहुत शुक्रगुजार हूँ, और मैं हमेशा उनके लिए बहुत दुआ करती हूँ कि उन्हीं की बदौलत आप ये समझें कि ये उन्होंने जब मुझे स्टार्ट लेने का, मैं तो बड़ी घबराई हुई थी, तो उन्होंने मुझे बोला कि नहीं महर, तुम्हें स्टार्ट लेना है। महर, आपने ये बात बहुत अच्छी की कि जब टफ टाइम आया आपकी लाइफ में, तो आपने बजाय मायूसी की तरफ आप जाती, आपने उसको यूज किया, यूटिलाइज किया। बिल्कुल, देखें ये करना पड़ता है, ये नॉर्मल एक जनरल लाइफ में ना हमें करना पड़ता है। बिल्कुल। अगर हम भी मायूस हो जाएंगे तो जो हमारे साथ है ना, तो उसको ज्यादा मायूसी होती है। बिल्कुल सही है, लेकिन उसके लिए मजबूत भी होना है, मजबूत होना जरूरी है। और आप यकीन माने कि उस वक्त जब मेरे हस्बैंड हॉस्पिटल में थे, तो मैं अकेली वहाँ होती थी। हाँ, सारा कुछ आपने देखा, क्योंकि फैमिली से काफ़ी मैं दूर मतलब थी, तो इस वजह से। लेकिन अब अल्लाह का शुक्र है, सब साथ हैं, सब जॉइंट में। All's well that ends well। तो आज हम महर से बहुत ही ज़बरदस्त एक रेसिपी सीखेंगे। फिलहाल तो हम एक ब्रेक की तरफ बढ़ रहे हैं। ब्रेक से जब वापस आएंगे तो महर, क्या आप सिखा रही हैं? कौन सी? मलाई कबाब कढ़ाई। मलाई कबाब कढ़ाई, ये आपने खुद सीखी भी है, कहीं से सीखी? नहीं, ये मेरी ऑन रेसिपी है। ये लंच ब्रंच में नहीं मिलेगी, यहीं मिलेगी। लाइवली वीकेंड में हम लोग एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, वंस अगेन हम आपको खुश आमदीद करते हैं। और यहाँ पर महर अंसारी हमारे साथ हैं और बहुत एक्सपर्ट हैं। मैंने तो इनकी बातें सुनकर ना इनको ऑर्डर दे दिया है बीफ पुलाव और कुन्ने का। मैंने कहा मैं ट्राई करती हूँ ज़रा, और फिर फीडबैक दूंगी अपने शो पर ही। महर, तैयार रहिएगा, अच्छे से बनाइएगा, बिल्कुल बेफिक्र हो जाए। अच्छा जी, आज हम सीख रहे हैं महर से मलाई कबाब कढ़ाई जी। और ये बहुत ही आसान है, आप कह रही हैं रमज़ान में। बिल्कुल सिंपल है। आप इसके इंग्रेडिएंट्स देख लें, ये बिल्कुल सिंपल है। मतलब अगर आप किसी बच्चे को भी बोले ना, वो फटाफट 10 मिनट में रेडी कर लेंगे। अच्छा, ये बताएं, ये हमने नहीं, ये मैंने बना के मतलब मैं रखती हूँ, तो ये मैंने पहले से बना के रखे थे। सीख कबाब है ये चिकन के। अब बीफ में ले लें, गोला कबाब ले लें, मतलब कबाब टाइप की कोई भी रेसिपी आप इससे कर सकते हैं। तो हमने इनके इंग्रेडिएंट्स ले हैं। ये हमने बटर लिया है। बटर तकरीबन जो है ना 2 से 3 टेबल स्पून है। ये 2 टेबल स्पून हमारी दही है। ठीक है। और ये गार्निशिंग के लिए है हरी मिर्च और हरा धनिया, पुदीना। मसाले भी कम है इसमें? मसाले भी बिल्कुल कम है इसमें, बहुत ज़्यादा नहीं डलेंगे। ये चॉप्ड हरी मिर्च है। अच्छा। ये काली मिर्च पाउडर है। ये जो है जिंजर गार्लिक है, ग्रेट किया है मैंने। आप पेस्ट ले लेंगे, उसको जो है काट लें बारीक, जो कहते हैं उसको चॉप कर लें। और ये हमारा गरम मसाला है, शाही गरम मसाला। ये आपका खुद का बना हुआ है? ये मेरा खुद का बना हुआ है, स्पेशल है ये, बिल्कुल सिखाएंगे हमें स्पेशल रेसिपी? इंशाल्लाह ज़रूर सिखाएंगे, ज़रूर सिखाएंगे। ये नमक है हमारा, और ये क्रीम है,
ایک پیکٹ ہے اس میں سے ہم ہاف ہی یوز کریں گے, آدھی یوز ہوگی, اور آپ ری ٹیسٹ کے لیے اب زیادہ ٹھیک ہے جو ہے ڈال سکتے ہیں, یہ آپشنل ہے. ٹھیک ہے. اور آپ کی اس کباب ملائی کباب کڑھائی کو مزیدار اور ٹیسٹی بنانے کے لیے نا ہم یہ شان کا مسالہ, کڑھائی مسالہ استعمال کریں گے. بالکل شان کے مسالے بہترین زبردست, میں خود یوز کرتی ہوں, سبھی کرتے ہیں اور میرا تقریباً میں جو نیو سیکھنے والی بچیاں ہوتی ہیں نا ان کو ضرور ریکمینڈ کریں گی کہ جو ہے نا اس کو ضرور ٹرائی کریں گے, بہت زبردست ہوتے ہیں, اور فوراً سے آسان بھی بنا دیتا ہے شان تو ساری ریسیپیز, اور وہی روایتی فلیور جو ہم چاہتے ہیں. لائمہ ہاں ٹھیک ہے. اچھا جی, اور اچھی بات یہ ہے کہ مہر تافتان شیرمال بھی لے کر آئی ہیں. ہاں جی, یہ بالکل آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں میں. شوز بہت دیکھے انہوں نے, لائیو ویکینڈز کے لائیو شو بہت دیکھے ہیں, واقعی میں نے بہت دیکھے ہیں. تو ہم اس میں نا ابھی بٹر ڈالیں گے اور اس میں ہم کباب کو ٹوسٹ کریں گے. تھوڑا سا بٹر ڈلے گا. اچھا, نو آئل, ابھی صرف بٹر. آئل نہیں, آئل میں نے لکھا ضرور ہے ریسیپی پہ, لیکن آپ کے اوپر آپشنل ہے کہ آپ ڈالیں نہیں. میں بٹر میں بناتی ہوں, مجھے بٹر میں ہی پسند ہے. تو یہ لائٹ بھی رہتا ہے, آئل جو آئل فری کھانا کھاتے ہیں نا ان کے لیے یہ بٹر, یہ سے کہ تھوڑا فلیور آ جائے گا. اچھا, بٹر سے فلیور اچھا آ جاتا ہے. وہ جو آئل زیادہ کھاتے ہیں ان کے لیے آئل کا آپشن میں نے ڈال دیا ہے, یا بٹر نہیں کھاتے. اچھا, اس میں آپ کو صرف کلر آپ دے رہی ہیں؟ جی بالکل, یہ بنے ہوئے بالکل ریڈی ہیں, ان کو صرف ہم نے ٹاس کرنا ہے تھوڑا. ٹھیک ہے, تو یہ ہمارے 2 منٹ میں ہو جائیں گے. صحیح ہے. اور پھر ان کو الگ نکالیں گے؟ ہاں, ان کو ہم سیپریٹ کر دیں گے. اچھا, ان کو سیپریٹ سائڈ کر دیں گے. صحیح. میں پلیٹ رکھی ہوئی ہے نیچے, اگر آپ کو چاہیے ہو نا اس میں نکالنا ہو, یا اسی میں ہی بے شک نکال لیجیے گا. ٹھیک ہے. تو مہر, ہمارے شو پر آج اسٹرالوجر آ رہے ہیں, آپ نے بھی کچھ پوچھنا ہو نا سوال تو پوچھ لیجیے گا. آپ کا ویسے اسٹارٹ کیا ہے؟ میرا سیجیٹیریس ہے. سیجیٹیریس ہے جی. اچھا, ابھی تو بہت ٹائم ہے. I mean like سالگرہ میں بہت ٹائم ہے. ہاں, لاسٹ ہی میں آتی ہوں, میں اپنے گھر میں بھی لاسٹ میں ہی آتی ہوں. اچھا, دسمبر. جب زندگی میں تھوڑا سا ٹف ٹائم ہوتا ہے تو کبھی آپ پڑھتی تھی زیادہ شوق سے اپنا ہاروسکوپ کہ میں ذرا دیکھوں کہ میرے ستارے کیا ہیں؟ آپ یقین مانے, میں نے نا مطلب وہ ایک ٹائم آتا ہے, شوق بہت مطلب مجھے بھی تھا کہ میں کروں, لیکن میرے ہسبینڈ کہتے ہیں کہ جو ہے یہ اس سے زیادہ اچھا ہے نا آپ اللہ پہ توکل کریں. یہ بات تو خیر ہے, اور اللہ کا بہت کرم ہے کہ میں کبھی ان چیزوں کے پیچھے گئی بھی نہیں. میرے مطلب خبردار ان چیزوں کے پیچھے اگر تم گئی نا, شوق ہوتا ہے نا کہ اچھا ذرا دیکھتے ہیں. نہیں, میں نے شادی سے پہلے بہت پڑھا ہے میں نے. اچھا, شادی سے پہلے مجھے بڑا شوق ہوا کرتا تھا. میں نے مطلب کافی فیلڈز میں کام کیا ہے. اچھا اچھا. تو ایک نا زری کی مشین آتی ہے, دھاگا بنتا ہے, تو وہ بھی میں نے آپریٹ کی ہے. اچھا, مطلب یہ کاریگر والا جو ہاں, وہ جو ساڑی وغیرہ میں جو ایک وہ دھاگا یوز ہوتا ہے نا جس کو زری کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو وہ بھی میں نے مطلب آپریٹ کی ہے, ٹیوشن پڑھایا, مطلب کافی کچھ کر چکے ہیں. تو اب بس کوکنگ. اب شادی سے پہلے تو انتظار ہوگا نا, دیکھتی ہوں گی یہ شادی کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں, شادی کب ملے گا؟ نہیں, اب یقین مانو مجھے شادی کا شوق ہی نہیں تھا. شادی کا مجھے شوق ہی نہیں تھا. مجھے نا بڑا شوق تھا کہ میں پڑھوں گی. اچھا. تو بس, لیکن وہی بات ہے کہ زیادہ پڑھ نہیں سکے, بابا بیمار ہو گئے تو پھر. لیکن پڑھ کے بھی کام کرنا تھا نا. اب دیکھیں نا, اب آپ کام کر رہی ہیں اور بہت زبردست کام آپ کا چل رہا ہے, اچھے سے مینیج کر رہی ہیں. وہ تو لازمی سی بات ہے, ہر پیرنٹس جو ہے یہی چاہتے ہیں کہ بھائی ہماری بچی اچھی پڑھائی بھی کرے, اچھا شعور آ جائے. تو میں اپنی بیٹی کو بھی یہی بولتی ہوں. صحیح ہے کہ بھائی پڑھنا ہے آپ نے, اور اسکل ساتھ ساتھ ضرور ایگزیکٹلی اسکلز جو ہے نا, یہ ہم نے جو ہے بٹر ڈالا تھا, ہاف جو ہم نے بچایا تھا, اس میں ہم اس کو جو ہے لہسن اور جنجر گارلک کو تھوڑا سا فرائی کر لیں گے. اچھا, تھوڑا کلر اس کا کلر چینج ہو جائے گا تو ہم نے اس میں دہی ایڈ کر دینا ہے. ٹھیک ہے, دہی بھی تھوڑا سا, یہ تھوڑی گریوی والا. ہاں, یہ تھوڑا سا مطلب یہ ڈرائی بھی ہے, لوگ مطلب روٹی سے بھی اس کو سرو کر سکتے ہیں, نان سے یا چپاتی سے, لیکن بیسٹ آپشن ہے کہ گارلک رائس ہو اس کے ساتھ. اچھا اچھا, گارلک رائس کے ساتھ یہ بہت بہت زبردست ایک ریسیپی ہے. چلیے جی, دہی بھی چلا گیا. دہی بھی میرا خیال سے, دہی بھی زیادہ نہیں ہے, بس یہ 2 ٹیبل اسپون. ٹھیک ہے, 2 ٹیبل اسپون جو ہے یہ ہماری دہی ہے. ٹھیک ہے. اور اب یقین مانی اتنی زبردست ہے نا, جب میں نے فرسٹ ٹائم ٹرائی کر کے اپنے کسٹمر کو دی تو انہوں نے بول دیا بس ہماری شہری کے لیے بک کر دیں آئٹم. ہاں, بس بک کر دیں. یہ ہم یہ چاپڈ ہری مرچ اس میں ایڈ کر دیں گے. صحیح ہے. اچھا, یہ تھوڑی تیز ہے, آپ لوگ چاہیں تو ہاں آپ لوگ جو ہے اس کو ہلکی والی یوز کر سکتے ہیں جو بڑی والی آتی ہے. نہیں, چھوٹی والی کا فلیور بھی کچھ الگ ہی ہوتا ہے, بے شک کم ڈالیں. ہاں, کم ڈالیں, لیکن نہیں, میں تھوڑا سا اس کو اسپائسی
تاکہ وہ شیر مال کے ساتھ کچھ ٹیسٹ سمجھ میں آئے. یہ ہوتا تو لائٹ ہے. صحیح ہے جی. بٹر لیا آپ نے, اس میں آپ نے جنجر گارلک پیسٹ کو سوتے کیا, اس کے بعد میں دہی ڈالا اور یہ چاپڈ ہری مرچیں. چاپڈ ہری مرچیں. اب ہم اس میں تھوڑا سا گرم مسالہ ڈالیں گے. یہ بہت یعنی کہ اسٹرانگ ہے یہ. ہاں تو یہ تھوڑا سا جو آپ کا سیکرٹ سپر گرم مسالہ ہے. گرم مسالہ یہ میرے پلاؤ کا جو ہے نا مین انگریڈینٹس ہے. اوہو, پھر تو میں نہ پوچھوں ان سے نا, یہ تو آپ کا مین ایک وہ مین سگنیچر یہ زعفرانی. کیونکہ آپ اپنا بزنس نہیں, میں بزنس چلا رہی ہوں آپ یقین مانیں, لیکن میں کبھی کسی سے اپنی ریسیپیز نہیں چھپاتی. بس پھر بتا دیں. میں ریسیپیز نہیں چھپاتی. میں بولتی ہوں کہ اگر میرے سے میری ذات سے کسی کو فائدہ پہنچے, صحیح بات ہے, بالکل, تو وہ زیادہ جو ہے بہتر ہے. تو اللہ کا شکر ہے کمیونٹی ہے وہاں, لوگوں کی میں ہیلپ کرتی ہوں. سیکھتی ہیں بچیاں اور ہیں جو ہوم بیس ورک کر رہی ہیں میرے بعد, جنہوں نے شروع کیا. یہ ہم بلیک پیپر ٹھیک ہے 1/2 ٹی اسپون میں نے ڈال دی ہے اس میں, کیونکہ ہری مرچ میں نے زیادہ ڈال دی. گرم مسالہ ڈالا اور بلیک پیپر ڈالا. ٹھیک ہے. گرم مسالے میں کوئی ایسی چیز ہم جو نارمل گرم مسالہ گھر میں بناتے ہیں ہم وہ بھی ڈال سکتے ہیں؟ بالکل ڈال سکتے ہیں, بالکل ڈال سکتے ہیں, لیکن یہ مطلب میں اپنی ایک سگنیچر ریسیپی لے کر آئی ہوں. تو اس میں فرق کیا ہے؟ باقی سارے وہی گرم مسالے ہوں گے, گرم مسالے وہی ہوتے ہیں, بس اس میں ایک سیکرٹ ہوتا ہے جو وہ نہیں بتا رہی. وہ نہیں بتا رہی, وہ نہیں بتا رہی. یہ ہم کریم ایڈ کر دیں گے اب اس میں نا. میں تھوڑا اسٹرانگ کر رہی ہوں اس کو, رچ کر رہی ہوں. میں گیس کرنے کی کوشش کرتی ہوں سن کے, شاید مجھے خوشبو آئے, شاید آپ کو. دیکھیں جائفل, جاوتری, لونگ, دار چینی اور یہ ہماری گریوی آلموسٹ ریڈی ہو گئی ہے. گول مرچ, بادیان کا پھول بھی ہے اس میں شاید. بادیان نہیں ہے, بادیان میں یوز ہی نہیں کرتی. اچھا, جائفل جاوتری ہے. جائفل جاوتری ہے. سونف تو نہیں ڈالی گئی آپ؟ نہیں, سونف نہیں. ایسے پوچھ رہی ہوں. نہیں, ایکچولی جو میں یہ بناتی ہوں نا اس میں ہر چیز جو ہے ہم وزن ہوتی ہے. اچھا, ایکول ہوتی ہے, صرف زیرہ زیادہ ہوتا ہے اس میں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور جو ہری والی الائچی ہوتی ہے ہماری, وہ تھوڑی سی جو ہے. اچھا, اس کی خوشبو. اچھا جی, آپ نے ڈال دی کریم بھی اس میں, اور یہ ہم کب ڈالیں گے؟ شان کا بس ابھی ڈال قورمہ مسالہ. یہ مزیدار تھوڑا سا اس میں جو ہے نا آدھا کپ پانی ایڈ کر دیا ہے میں نے. ٹھیک ہے جی, میں اس کو کافی ٹھیک ہو گیا تھا, تو اب ہم اس میں ایڈ کرنے لگے ہیں. بہت ہی تھوڑا سا فلیور آ جائے گا نا اچھے سے. میں دیکھوں کینچی رکھی ہوئی ہے. اچھا جی, ہم تو قورمہ مسالہ ایڈ کر رہے ہیں. آپ کڑھائی مسالہ, کڑھائی مسالہ, ہاں کڑھائی مسالہ. آپ ایز اٹ از اگر کڑھائی بنانا چاہتے ہیں آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. انگریڈینٹس بھی شان کے پیکٹ میں لکھے ہوئے ہوتے ہیں. بالکل. یہ لیجیے, آپ نے جتنا بھی ڈالنا ہے وہ آپ ڈال لیجیے. ہم 1 ٹی اسپون اس کو فور دا ٹیسٹ ہم اس میں ایڈ کر دیں گے. صحیح ہے, وہ ایک الگ خوشبو آ جائے گی. ویسے میں نا ساری چیزیں بڑے اندازے سے ڈالتی ہوں. ہاں اچھا, اور یہ کڑھائی مسالہ آپ شان کا جب گھر میں کڑھائی بنائیں گے یہ ضرور ڈالیں. بے شک 1 چمچہ ڈال دیں, اپنا مسالہ ڈالنا چاہیں, اپنا مسالہ ڈالنا چاہیں ڈالیں. ایسا لگے گا کہ ڈھابے کی کڑھائی. یہ ڈھابے کی کڑھائی, ایگزیکٹلی بالکل. میں یہ جو ہے نا یوز کرتی ہوں اپنے مسالوں کے ساتھ, کافی مکس اپ کر کے نا میں یوز کرتی ہوں. اچھا, اب ہم اس میں نا تھوڑا سا نمک ایڈ کر دیں گے, بالکل 1 یا 2 پنچ. صحیح ہے. یہ صحیح ہے. ہمارا شو کا ٹائمنگ چینج ہوا ہے, آپ کو صحیح لگا؟ بالکل صحیح لگا. دیکھیں مانے اگر آپ نے صبح میں بلایا ہوتا نا میں آ بھی نہیں سکتی تھی. صبح مارننگ ٹائم میں آرڈرز ہوتے ہیں نا لنچ کے, تو پھر مشکل ہو جاتا ہے اس وقت, پھر میرے لیے پرابلم ہوتی ہے, تو میں نہیں آ سکتی. اب مجھے لگتا ہے بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے جو مارننگ میں ہمارے شو پہ نہیں آ سکتے تھے. اب شام کا ٹائم ہو گیا ہے, 4:30 سے 5:30 بجے آپ ایوری سیٹرڈے اینڈ سنڈے لائیولی ویکینڈ اب دیکھیں گے. یہ ہمارے اب ہم کباب ایڈ کریں کیونکہ گریوی دیکھیں بالکل زبردست ہماری تھک سی ریڈی ہو گئی ہے. اور اس میں ہم ایڈ کر دیں گے کباب. زبردست جی, سوتے کر لیجئے. اور کل بھی میں آپ کو بتا رہی تھی ہمارے جو شو کے ٹائمنگز ہیں, ریپیٹ ٹائمنگز ہیں, وہ ہیں 10 سے 11 بجے, رات 10 سے 11 بجے. اگر ابھی آپ نہ دیکھ سکیں کسی وجہ سے تو رات میں آپ 10 سے 11 آپ ہمارا شو یہ والا ریپیٹ ضرور دیکھ لیجئے گا. یہ تو ریڈی ہو گیا. یہ تو ریڈی. اب کیا کریں ہم؟ آپ ستاروں کا حال پوچھیں گے نا. ستاروں کا حال پوچھیں گے, بالکل. اسی لیے تو ہم چاہ رہے تھے ایک ریسیپی سکون سے ہم آپ کو سکھا دیں اور پھر بیٹھ کے ذرا گپ شپ لگائیں.
आ जाए जी, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं लाइवली वीकेंड्स। महर ने तो भाई बहुत ही कमाल की रेसिपी बनाई, और वो भी ऐसी झटपट। मतलब ये वो कबाब हैं, आप इनको छोटे पीस कर लीजिए, बने बनाए भी जो फ्रोज़न मिलते हैं, आप वैसे बनाना चाहें सीख कबाब। जो फ्लेवर आया है ना महर, वो बहुत इसमें ज़बरदस्त आया है, वेरी क्रीमी एंड रिच। और क्योंकि आप शीरमाल लेकर आई थी तो मुझे खाने में भी बड़ा मज़ा आया। और महर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत मज़ेदार सी रेसिपी आपने सिखाई है। इंशाल्लाह हमारी दुआएं आपके साथ हैं। आपका जो लंच ब्रंच है, एक बार फिर जाते जाते आप बता दें, लंच ब्रंच पे किसी ने ऑर्डर करना है तो अगर आप लोग मुझे ऑर्डर करना चाहते हैं तो मेरा नंबर मेरी वॉल पर भी मिलेगा और इधर स्क्रीन पर भी चल रहा होगा शायद। सही है। और मुझे डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं आप, व्हाट्सएप पे भी और नंबर पे भी इंशाल्लाह। तो फिर अगली बार ज़रूर मिलेंगे और मुझे कॉल करेंगे तो इंशाल्लाह मैं अवेलेबल होती हूँ। बस मैं तो बीफ पुलाव और कुन्ने का ऑर्डर दूंगी और फिर आपको फीडबैक बताऊंगी। थैंक यू जी। और ये था हमारा आज का शो। उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा। इंशाल्लाह अब अगले हफ्ते सैटरडे संडे को शाम 4:30 से 5:30 बजे हम आपसे मुलाकात करेंगे। अगर ये शो दोबारा देखना चाहते हैं तो आज रात 10 बजे से 11 बजे तक ये रिपीट इसके टाइमिंग्स हैं, ज़रूर देख लीजिएगा। हमें दीजिए इजाज़त। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। खुदा हाफ़िज़। सीख कबाब, क्रीमी कढ़ाई अज्जा, चिकन या बीफ के कबाब 12 अदद, फ्रेश क्रीम आधा कप, दही 2 खाने के चमचे, अदरक लहसुन का पेस्ट 1 खाने का चमचा, कटी हरी मिर्च 1 चाय का चमचा, पिसा गरम मसाला आधा चाय का चमचा, नमक हस्बे जायका, तेल आधा कप, मक्खन 2 खाने के चमचे, हरा धनिया पुदीना गार्निश के लिए। तरकीब: पैन में तेल गरम करके कबाब को 2 से 3 मिनट सौते करें, फिर अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करके 2 से 3 मिनट टॉस कर लें। अब दही, कटी हरी मिर्च, काली मिर्च, पिसा गरम मसाला और नमक डालकर अच्छी तरह भून लें। फिर इसमें कबाब शामिल करके टॉस करें। अब क्रीम मिला के 1 मिनट दम दें और डिश में निकाल लें। फिर हरा धनिया पुदीने से गार्निश करके शीरमाल, ताफ्तान या नान के साथ सर्व कर दें।